बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक ऐसा ज़माना आएगा लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे और फिर उनकी औलाद में से किसी एक को। मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि इन फितनों से पहले नेक आमाल के सिलसिले में जल्दी करो जो तारीक रात के हिस्सों की तरह होंगे। एक आदमी सुबह को मोमिन होगा और शाम को काफिर होगा, और शाम को मोमिन होगा और सुबह को काफिर होगा। नीज़ अपने दीन को दुनियावी साजो सामान के बदले फ़रोख्त कर देगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि क़ुर्ब क़यामत एक ऐसा ज़माना आएगा कि लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया कि लोग अपनी बीवियों से ज़िना करेंगे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत में लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि जिसमें मर्द अपनी बीवी को तलाक दे देगा, फिर इनकार करेगा कि मैंने तलाक नहीं दी। और तलाक से पहले जैसे मियाँ बीवी का रिश्ता और ताल्लुक़ था, तलाक के बाद भी ऐसा ही होगा। फिर वो आदमी उस औरत से हम बिस्तरी करेगा, ये दोनों ही ज़ानी होंगे जब तक वो यूं ही रहेंगे। तो नाजरीन, बीवी तो वो होती है जिसे कबूल करके घर में लेकर आया जाता है, इसीलिए कि उसके साथ इज़्दिवाजी ज़िंदगी कायम हो जाएगी। लेकिन अपनी बीवी के साथ ज़िना करेंगे, समझ नहीं आ रही। अल्लाह ताला ने बिल्कुल सच फरमाया है। आज के दौर में ये बातें सच ही हो रही हैं। बाज़ दफ़ा इंसान ऐसे कुफ्रिया कलमात कह देता है जिन कलमात के बिना पर इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है। जब इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है तो वो काफिर हो जाता है, तो उसका निकाह भी टूट जाता है। काफिर और मुसलमान का निकाह नहीं हो सकता। जब निकाह टूट जाता है तो वो आपस में गुर्बत कर रहे होते हैं, यानी कि वो दोनों एक दूसरे से ज़िना कर रहे होते हैं। कुफ्रिया अल्फाज क्या हैं? वो जिन अल्फाज में ज़रूरियात दीन में से किसी बात का इनकार या एतराज़ हो, या हुक्म इलाही को तब्दील करके बयान किया जाए, या दीन की किसी बात या हुक्म का मजाक उड़ाया जाए, किसी नबी की तौहीन की जाए, गुस्ताखी की जाए, जिनके कहने से इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है और बीवी से ज़िना कर रहा होता है। किसी औरत ने अपने खामिद से कहा कि आप नमाज पढ़ लें, मैंने नमाज नहीं पढ़नी, या वो ये कह दे कि मैं नमाज पढ़ूँगा तो काफिर हो जाऊँगा, हिंदू हो जाऊँगा। ये कुफ्रिया अल्फाज हैं। इन अल्फाज से निकाह टूट जाता है। एक वो जुमला जो अक्सर औरतें अपने घर में ही बोलती हैं। अगर किसी पर कोई मुश्किल वक्त पेश आया है तो वो आगे से कहता है कि अल्लाह ताला ने मेरे साथ कौन सा अच्छा किया है। ये वो अल्फाज हैं जो आपने कई दफ़ा कई औरतों से सुना होगा। लोग अक्सर परेशानी की हालत में ये अल्फाज बोल देते हैं। अगर ये अल्फाज बोले तो हालत कुफर में चले जाएंगे। कितने लोग ऐसे बातें करते हैं, वो दायरा इस्लाम से निकल जाते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मियाँ बीवी में झगड़ा हो तो बीवी कह रही होती है कि मुझे फारिग कर दो, मेरा तुम्हारे साथ कोई भी ताल्लुक़ नहीं। शोहर कह देता है कि मैंने तुम्हें फारिग किया। यहाँ पर 3 चीज़ों को देखेंगे। तलाक़ का मुज़ाकरा था, बीवी ने तलाक़ का मुतालबा किया, या खामद के लिए तलाक़ का मुज़ाकरा भी नहीं था, बीवी ने तलाक़ का मुतालबा नहीं किया और नीयत भी नहीं, तो तलाक़ नहीं होगी। बहुत सारे लोग तलाक़ की नीयत से कह देते हैं कि मैंने तुम्हें फारिग किया। ये वो अल्फाज हैं जिससे एक तलाक़ वाक़ई हो जाती है। इसके आपको दोबारा से निकाह करना पड़ेगा। नाज़रीन, बोलते वक्त पहले सोचा करें कि मैं क्या कह रहा हूँ, फिर बोला करें, ताकि कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। मारूफ मज़हबी हज़रत ज़ुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी रहमहुल्लाह ने अपने एक बयान में कहा कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत में लोग अपनी बीवियों के साथ ज़िना करेंगे। लोगों को समझ नहीं आई। उन्होंने पूछा कि इसका मतलब क्या है।
کہ لوگ اپنی ہی بیویوں سے زنا کریں گے؟ تو پھر انہوں نے فرمایا کہ ہاں، اس کی کئی صورتیں ہیں۔ ایک صورت تو اس کی یہ ہے کہ مرد یا عورت کوئی کفریہ بول بھی دے اور نکاح ٹوٹ جائے اور اس کو پتہ ہی نہ ہو کہ نکاح ٹوٹ گیا ہے یا نہیں ٹوٹا۔ اور آج کل تو یہ بات عام ہی ہے کہ لوگوں کو اس بات کا ذرا بھی علم نہیں ہوتا۔ قاری ثناء اللہ پانی پتی حضرت نے لکھا ہے کہ اگر دو بندے گفتگو کر رہے تھے، ایک نے کہا یہ تو شریعت کی بات ہے اور اگلے نے جواب دے دیا کہ پرے رکھ شریعت کو، وہ آدمی کافر ہو گیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم علماء سے پوچھیں کہ کلمات کفر کون کون سے ہیں۔ یہ نہ ہو کہ ہم ایسے جملے بولیں اور ہمیں پتہ بھی نہ ہو اور کفر کا ارتکاب کر رہے ہوں۔ کئی جملے تو بہت ہی عام سے ہیں، تو ان کا علم حاصل کرنا بھی ضروری ہے کہ کہیں ہم تو اپنی گفتگو میں کوئی ایسی بات نہیں کہہ جاتے۔ اگر نکاح ٹوٹ گیا تو پھر ہم اپنے خیال میں میاں بیوی رہ رہے ہیں، تو فرمایا کہ مرد قرب قیامت میں اپنی بیوی سے زنا کریں گے۔ ایک صورت تو یہ ہے خفیہ کلمات بیوی بولے تو بھی نکاح ٹوٹا، اور اگر خاوند بولے تو بھی نکاح ٹوٹا۔ اور دوسری صورت ایک دوسرے کے ساتھ بحث ہے، اور یہ تو ہر گھر کی بات نظر آتی ہے۔ جب شادی ہوئی تو میں بولتا تھا اور بیوی سنتی تھی، اس نے کہا پھر بچے ہوں گے تو بیوی بولتی تھی اور میں سنتا تھا، اس نے کہا پھر ہم دونوں ہی بوڑھے ہو گئے، ہم دونوں بولتے تھے اور پھر محلے والے سنتے تھے۔ ناظرین، بڑھاپے میں بحث اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس میں ہوتا کیا ہے کہ مرد کی زبان سے کنائے میں طلاق نکل جاتی ہے۔ کنایا اسے کہتے ہیں کہ لفظ تو طلاق والا نہیں بولا، لیکن بات ایسی کر دی کہ مفہوم طلاق والا نکلتا ہے، اس کو کنائے میں طلاق کہتے ہیں۔ اب یہ گناہ بہت زیادہ ہے، غصے میں کہہ دیتے ہیں کہ چلی جا، مجھے تیری کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آج کے بعد اس قسم کے الفاظ جس کا نتیجہ یہ نکلے کہ تو میری بیوی نہیں ہے، اب اس قسم کے مسائل کی بھی معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ علم حاصل کرو، اور علم حاصل کرنا بھی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ کنائے میں طلاق ہو جائے، انہیں پتہ بھی نہ ہو اور وہ ساتھ رہ رہے ہوں۔ اور آج تو حالات یہ ہیں کہ زبان سے طلاق کہہ دیتے ہیں، طلاق بھی ہو جاتی ہے، پتہ بھی ہے دونوں کو، مگر بدنامی ہو جائے گی، اس لیے ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں۔ مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ ہمیں ایسے لوگ ملیں گے کہ 5 وقت کی نماز پڑھنے والے، سب نیکی کرنے والے۔ خود اس نے مجھ سے کہا کہ آج سے 8 سال پہلے میں نے غصے میں آ کر اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی، اور بعد میں ہم نے سوچا کہ وہ بھی نیک ہے اور میں بھی نیک ہوں، بدنامی ہو جائے گی، بچے خراب ہو جائیں گے، تو بس پھر ہم نے دوبارہ اکٹھا رہنا شروع کر دیا۔ نہ رشتہ داروں کو پتہ، نہ علماء سے پوچھا، لیکن میاں بیوی اکٹھے رہ رہے ہیں ایک گھر میں، ایک کمرے میں، تو یہ ایک دوسرے سے زنا کر رہے ہیں۔ قربان جائیں اس سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان پر۔ 1400 سال پہلے انہوں نے ہمیں وارن کر دیا کہ قرب قیامت لوگ اپنی بیویوں سے زنا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ تمام مسلمانوں کو ایسے گناہوں سے بچنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کو ضرور ٹائپ کیجیے گا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھی 99 ناموں میں سے ایک نام کو ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔